हिसाब होना है। उस दिन तो हमारी आंखें, हमारे कान, हमारे फेफड़े, गुर्दे, कितनी न जाने जितने भी पार्ट अल्लाह ने दिए हैं जिस्म के अंदर, ये तो सारे हमारे मुखालिफ हो जाएंगे और उस दिन सजा दिलवा के रहेंगे। 70 साल तक वो चीखेगा, चिल्लाएगा, है मुझे पानी दो, पानी दो, लेकिन उसकी आवाज को कोई नहीं सुनेगा। 70 साल तक उसकी आवाज को कोई नहीं सुनेगा। 70 साल बाद दरोगे जहन्नम चीख कर कहेगा, बोलो तुम्हें क्या चाहिए, क्यों चीखते हो? वो कहेगा, मुझे पानी दो खुदारा, मुझे बड़ी शिद्दत की प्यास लगी है। अब दरोगे जहन्नम क्या देगा? कोई ठंडा पानी फ्रिज से निकला हुआ तो नहीं देगा, अब वो गर्म पानी देगा। अल्लाह कुरान में कहता, माए हमीम पिलाया जाएगा। माए हमीम उस बंदे को जब पिलाया जाएगा, इतनी शिद्दत की गर्मी होगी और इतना खोलता हुआ वो पानी होगा जिसके सबब उसकी होंठें झुलस कर उसके पानी में गिर जाएंगी, उसके चेहरे की खाल उधड़ कर उसके पानी में गिर जाएगी। अब बंदा चीखेगा, चिल्लाएगा, मेरी प्यास बुझा दो। लेकिन अब प्यास का आलम ये होगा, ये वो लोग समझ रहे होंगे जो मई जून के महीने में रोजा रखते हैं और फिर मगरिब असर का जब वक्त आता है तो शिद्दत प्यास का आलम क्या होता है, ये वो अच्छे से समझ पा रहे होंगे। शायद अल्लाह ने रमजान का महीना भी इस वजह से दिया हो ताकि रोजा रख करके प्यास की शिद्दत को महसूस करो और अल्लाह के मैदान महशर में जो उसने दिन रखा, उस दिन जब बंदे क़यामत में जहन्नम में फेंके जाएंगे, फिर उनकी प्यास का आलम क्या होगा। अब वो बंदे चीख कर कहेंगे, अल्लाह मेरी प्यास नहीं बुझ रही। अब फरिश्ता देगा, अब दोबारा जब कोशिश करेगा पीने की, तो तारीख में आया है कि जब वो खोलता हुआ अधन उसके जिस्म में पेवस्त होगा तो उसके अंदर के तमाम मलबा, ओझड़ी पचौनी को पाखाने के मकाम से गिरा देगा और फिर से वो पिएगा, फिर से, यानी तकलीफ सहेगा, सिर्फ ओनली तकलीफ सहेगा। अब उसके आगे कोई उसके सिफारिश नहीं, कोई उससे छुड़ाने वाला नहीं। अब बंदा चीखता रहेगा, चिल्लाता रहेगा। मेरे हुजूर ने एक दिन जिब्रील से कहा, जिब्रील मुझे जहन्नम के अजाबों में से एक अजाब की कहानी तो सुनाओ। हजरत जिब्रील अर्ज करते हैं, आंखों में आंसू छलक पड़े और कहने लगे, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला जिस गुनाहगार से हल्का जहन्नम के अंदर अजाब देगा वो ये होगा कि उसके पाँव में आग का जूता पहनाया जाएगा। आग का जूता पहनाया जाएगा। जाओ आज एक माचिस की तीली लो और जला के अपने हाथ पर रखो, फिर देखो आग की शिद्दत क्या होती है, फिर देखो तुम्हारी चीखें कैसे निकलती हैं। जिब्रील अलैहिस्सलाम फरमाते, या रसूल अल्लाह, उसे आग का जूता पहनाया जाएगा। जब आग का जूता पहनाया जाएगा तो जिब्रील कैफियत भी बयान करते हैं, कहते, या रसूल अल्लाह, उसकी शिद्दत हिद्दत से उसकी खोपड़ी, उसका भेजा एक हंडी की तरह खोल रहा होगा, वो चीख रहा होगा, चिल्ला रहा होगा। और ये जहन्नम के सबसे हल्के अजाब का जिक्र किया गया। अभी तो बड़े बड़े अजाब बाकी हैं, अभी तो अल्लाह का कहर बाकी है। तो जब्बार है ना मेरे भाइयों, अल्लाह ताला ने ये सब खुल के बयान किया, ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद, मैं कसम खाता हूँ उस क़यामत के दिन की जिसको कहानी ना समझो, जिसको फसाना ना समझो, हकीकत जानो। ये सारी चीजें एक दिन हज़रत इंसान के सामने पेश होनी है। आज तुम एड़ी मार लो, आज तुम तकब्बुर कर लो, आज तुम ज़ख़ीरा अंदोज़ी कर लो, आज तुम जुल्म जबर के बाजार को गर्म कर लो, आज तुम अय्यारी कर लो, आज तुम जो है चौको चौराहों पर अपनी जिंदगी को गुजार दो, आज तुम अपने रब की नाफरमानी कर दो, आज तुम रब के रसूल के हुक्मों को तोड़ो। तुम्हें परवाह ही ना रही कि हम रब के हुजूर खड़े होंगे, अमलों का हिसाब होगा। लेकिन अल्लाह कहता है ये सब कुछ याद आ जाएगा, ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद, मैं क्योंकि कसम खा के कहता हूँ इस बात पर। समझो कितनी हिद्दत, कितनी शिद्दत होगी। वो तो कहता है कयामत का दिन जब आएगा करीब तो वो आवाज इतनी शदीद आवाज होगी, इतनी शिद्दत की आवाज होगी कि जो औरतें हमल से होंगी वो अपने हमलों को डाल देंगी। इतनी शिद्दत होगी कि जो मुर्दे कब्र में दफन थे बहुत सालों से पहले, जमीन उनको उखाड़ के फेंक देगी। इतनी शिद्दत की कि कहते हैं कुरान में अल्लाह फरमाता है कि जितने भी सुतून सोना चांदी के जमीन में छुपे हैं, जमीन ये सारे बोझ उखाड़ के बाहर फेंक देगी। उस दिन ऐसा दिन आने वाला है, ये हाथ और ये पांव सारे हमारे खिलाफ गवाही देंगे और अल्लाह से कहेंगे, अल्लाह इसने फुला जगह तेरी नाफरमानी की। मेरे भाइयों पलट आओ। लेकिन इस शिद्दत में, इस गर्मी में एक वो भी होंगे जिनके चेहरे शुगुफ्ता गुलाब होंगे, जिनके चेहरे खिल रहे होंगे इस गर्मी के आलम में, उनके ईमान का जज्बा होगा। वो लोग वो होंगे जो दुनिया में अपने रब के आगे झुके होंगे, जो रातों में रोए होंगे, जो दिल में इस्तिग़फ़ार किए होंगे। अल्लाह ताला उनको यह एजाज देगा क़यामत के दिन कि उनके चेहरे सुगुफ्ता गुलाब होंगे, मुस्कुरा रहेंगे, हंस रहे होंगे और अपनी रब करीम की रहमत की तरफ देख रहे होंगे।
یارو بتاؤ وہ لمحہ کیسا لمحہ ہوگا، وہ گھڑی کیسی گھڑی ہوگی جب اللہ خود اپنی رحمت سے اپنے بندے سے کہے گا او میرے بندے میں تجھ سے راضی ہوں، میرے بندے میں تجھ سے راضی ہوں۔ کیسا پرکیف لمحہ ہوگا، مجھے بتاؤ کیا اس سے بڑی کوئی اور بھی کامیابی ہو سکتی ہے؟ ہرگز نہیں ہو سکتی ہے، کیونکہ اللہ جس سے کہتے میں راضی ہوں، تو اگر آپ اور میں بھی چاہتا ہوں کہ اللہ ہم سے کہے قیامت کے دن کے بندے میں راضی ہوں، نو ٹینشن، تم یہاں رہو، تم جنت میں جاؤ گے، تو پھر ہمیں راتوں کی نیند میں اللہ کی عبادت کرنی ہوگی، اللہ کی ریاضت کرنی ہوگی، اس کے حضور جھکنا ہوگا، اس کے لیے دل میں استغفار کرنا ہوگا، اس کے لیے رونا ہوگا، اس کے لیے چیخنا ہوگا، اس کو منانا ہوگا۔ وہ جب مان جائے گا تو پھر میدان محشر کا ہر نقشہ ہمارے تابعداری کرے گا، ہر نقشہ ہماری سفارش کرے گا۔ لیکن ہم اس کو منائیں، او میرے بھائی، اس کو منائیں، وہ ہمارا کریم رب ہے، اس کو منا لیں۔ وہ ناراض ہو گیا تو پھر کچھ پلے نہ بچے گا۔ بندہ پوری زندگی انکار کرتا رہا اپنے رب کا، پوری زندگی وہ اپنے رب سے دور بھاگتا رہا، لیکن پھر بھی وہ اتنا کریم ہے، بندے کے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھلے رکھتا ہے، اور وہ یہ کہتا رہتا ہے آ جا میرے بندے، پلٹ آ، تیرے سارے گناہ جلا کے راکھ کر دیے جائیں گے، آج تجھے نیک بنا دیا جائے گا، تجھے اپنی رحمت کے چادر میں چھپا لیا جائے گا، اور ایسا چھپایا جائے گا کہ قیامت کے دن جہنم کا سایہ بھی تجھ پر نہیں آئے گا، ایسا چھپایا جائے گا۔ آجا میرے بندے، بس ایک بار آجا، پلٹ کے میں تیرا انتظار کرتا ہوں، میری رحمت تیرا انتظار کرتی ہے، میری رحمت تجھے گھوم گھوم کر آواز دیتی ہے۔ آجا، قرآن بھی پکار رہا ہے، اٹھتی ہوئی ہے میناروں سے حیا علی الصلاۃ کی آوازیں بھی گونج رہی ہیں، یہ بھی چیخ چیخ کر پکار رہی ہیں، قرآن بھی پکار رہا ہے، اللہ بھی پکار رہا ہے، حدیثیں بھی پکار رہی ہیں۔ آجا، بس پلٹ کر آجا، دیکھنا ایک ثبوت پر جج کتنا بڑا فیصلہ سناتا ہے، ایک ثبوت مل جانے پر، لیکن تمہیں ہدایت کے لیے کتنی ساری کتابیں نازل کی، کتنی ساری کتابیں ہیں، اتنا بڑا قرآن ہے۔ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیت اللہ، اور اس کے باوجود میرے رب نے رسول بھیجا ہماری ہدایت کے لیے۔ کتنے سارے ثبوت ہیں، آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ، اس کو مان لو، اس قرآن کو، یہ آیت کو مان لو، اس حدیث کو مان لو، اس نبی کے قول کو مان لو، اس کو ثبوت مان لو، مان جاؤ، آ جاؤ، پلٹ کر آ جاؤ۔ ہم آئے نہیں، اللہ کہتا ولا صدق ولا صلی ولکن کذب وتولی، ہاں نہ تم نے سچ مانا اور نہ تم نے نماز پڑھی۔ ثم ذهب الى اهله يتمتع، جب کوئی تبلیغ کرنے والا تمہارے پاس پہنچا، جب تمہیں رشد ہدایت کرنے والا پہنچا، ثم ذهب الى اهله يتمتع، اور تم الٹے پیر اپنے گھر کی طرف اکڑتے ہوئے چلے اور کہا مجھے ضرورت نہیں ان چیزوں کی۔ اللہ کہتا ہے کہ تم نے نہ سچ مانا نہ نماز پڑھی اور اکڑتے ہوئے اپنے گھر کی طرف چلے۔ ثم ذهب الى اهله يتمتع اولا لك فاولا، تو ہاں حضرت انسان، ہاں صاحبو، تیری خرابی آ پہنچی۔ ثم اولا لک فاولا، ہاں تیری خرابی آ پہنچی۔ ایحسب الانسان ان یترک سدی، تم یہ گمان کرتے ہو کہ اللہ تمہیں چھٹا چھوڑ دے گا؟ تمہیں چھٹا نہیں چھوڑا جائے گا، تمہیں ہر چیز کا پابند بنایا جائے گا۔ اگر نہیں بنو گے تو پھر قیامت کا دن تمہارا انتظار کر رہا ہے، اس دن تو سارے حساب ہو جانے ہیں۔ ثم الى اہلہ یتمتع، آج تکبر کرو، ایڑی مار کے چلو، آج ذخیرہ اندوسی کرو، آج تم لوگوں کے پھیپڑا گردہ کتنی دل چیرو، تمہیں پرواہ ہی نہ رہے، لیکن آ جاؤ۔ ثم ذهب الى اہلہ یتمتع، تم پلٹ بھی جاؤ اپنے گھر کی طرف۔ اولا لک فاولا، ثم اولا لک فاولا، تو پھر دیکھنا تیری خرابی آ گئی، دیکھنا، ہم دھمکی دیتے ہیں کسی کو، پھر دیکھنا تیرے کیا کریں گے۔ اللہ کہتا ہے پھر دیکھنا تیری خرابی آ گئی۔ ہاں دو بار اللہ نے اس جملے کو ارشاد فرمایا، اولا لک فاولا، تیری خرابی آ پہنچی۔ ثم اولا لک فاولا، ہاں تیری خرابی آ پہنچی، پھر سن تیری خرابی آ پہنچی۔ اللہ کریم کی رحمت ہمیں پکارتی ہے، اللہ کریم